बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सरवत और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस दुनिया में रोज़ाना की बुनियाद पर सैकड़ों ऐसे नए कारोबार का आगाज़ होता है जिसको लोग पाया तकमील तक पहुंचाना चाहते हैं और उसके ज़रिए लोग लाखों की बुनियाद पर डॉलर्स रुपए कमाना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है, क्या उस पर वो कामयाब होते हैं? क्या उनको वो कामयाबी मिलती है जिस मकसद के तहत वो अपने नए कारोबार का आगाज़ करते हैं? एक रिपोर्ट के मुताबिक 90% लोगों को उसमें नाकामी का सामना करना पड़ता है। उसकी बुनियादी वजूहात क्या हैं? आज की इस वीडियो में हम वो डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि कामयाब बिजनेस करने के लिए कौन सी ऐसी स्किल्स हैं जो आपके पास होना लाजमी है। अगर आपके पास ये 4 स्किल्स होंगी तो आप दुनिया में किसी भी कारोबार को कामयाबी की बुलंदियों तक लेके जा सकते हैं। महज सिर्फ आपके पास ये 4 स्किल्स होना ज़रूरी है। अगर आप लोग भी ये स्किल्स सीखना चाहते हैं तो मेरी वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। हम लोगों में एक बहुत बड़ा मसला पाया जाता है कि हम लोग क्या करते हैं, किसी शख्स की वीडियो देखते हैं और हम कहते हैं कि हमने भी ये कारोबार का आगाज़ करना है क्योंकि इसमें बहुत पैसे है। हमें ये नहीं पता कि उस कारोबार को करने की स्किल्स क्या है, टैक्टिक्स क्या है, टेक्निक्स क्या हैं। उस कारोबार करने के लिए आपको कितनी मेहनत दरकार होगी। हम सिर्फ क्या करते हैं कि लोगों की वीडियोस देखी, हमने देखा कि वो पैसा कमा रहा है, हमने भी अगले दिन कारोबार का आगाज़ कर दिया, नतीजतन हमें नाकामी का सामना करना पड़ता है। तो आज आपको मैं 4 ऐसी स्किल्स बताने जा रहा हूँ जिसको आप लोग फॉलो कर लें तो आप यकीन करें कि आप लोग लाखों रुपया कमा सकते हैं। सिर्फ आपने फॉलो करना है। इसमें सबसे ज़्यादा आपकी सेल्फ लर्निंग बहुत ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप फ़लाँ कोर्स कर लें, डिप्लोमा कर लें, आप लोग कामयाब हो जाएंगे। ये सारी रटी रटाई बातें हैं, घिसी पिटी बातें हैं। इससे आपकी कामयाबी का कोई लिंक नहीं है। जब तक आपकी सेल्फ लर्निंग नहीं होगी, आप अपनी सेल्फ एबिलिटी को पुश नहीं करेंगे तो हाउ इज़ इट पॉसिबल कि जो टारगेट आपने सेलेक्ट किया है आप उस टारगेट को अचीव कर लें। सिर्फ सिंपल आप लर्निंग के ऊपर फोकस करें और आप अपने टारगेट के पीछे भागें तो देखना कि मंजिल आपको कैसे मिलती है। दोस्तों, हमारी पहले नंबर पे स्किल है कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन। देखिए, कोई भी कारोबार का आप आगाज़ कर रहे हैं, किसी भी कारोबार का आगाज़ कर रहे हैं, चाहे वो लेदर ब्रांड्स का हो, चाहे आप ग्रोसरी का कर रहे हैं, चाहे आप लकड़ी का कर रहे हैं, चाहे कपड़े का कारोबार कर रहे हैं, चाहे फर्नीचर का कर रहे हैं, कंप्यूटर का कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स का कर रहे हैं, वो आपका तब ही कामयाब होगा कि आपके पास स्किल्स होंगी। अगर आपके पास सोना पड़ा है लेकिन आपको उसको बेचना नहीं आता, आपको लोगों से बात नहीं करने आती, आपके पास बात करने का हुनर नहीं है, आपके पास उस चीज़ को प्रेजेंट करने का सलीका नहीं है, तो आपकी चीज़ वही की वही रहेगी। आपकी चीज़ की वैल्यू, चाहे वो सोना है, वो मिट्टी के बराबर है। वजह क्या है कि आपको जो आपके पास चीज़ है आपको उसकी अहमियत का नहीं पता, आपको यही नहीं पता कि इस चीज़ में क्या खूबी है। जब आप खुद ही नहीं आपको पता तो आप लोगों को कैसे बताएंगे, लोगों को कैसे कन्विंस करेंगे। तो अगर आपके पास कम्युनिकेशन स्किल है तो आप यकीन करें, कोई भी कारोबार हो, आप अपनी बाय प्रोडक्ट जो है आप उसको सेल कर सकते हैं, आप मार्केट में लेके जा सकते हैं, क्योंकि लोग आपकी ज़ुबान की वजह से आपकी प्रोडक्ट के ऊपर यकीन करेंगे कि फ़लाँ शख्स मुझे जो है ये प्रोडक्ट क्या दे रहा है और इसे क्या इसकी गारंटी है। ये जो आपकी ज़ुबान है ये आप समझे कि आपका हथियार है। आप अगले को फ़तह कर सकते हैं अगर आपकी ज़ुबान में वो तासीर होगी, आपके पास बात करने का हुनर होगा, आपकी कम्युनिकेशन स्किल इतनी स्ट्रॉन्ग होंगी कि आप एक्चुअल में अगले बंदे को वो बात डिलीवर कर दें कि आप क्या करने जा रहे हैं। हमारे पास एक लैपटॉप है, हम लैपटॉप को मार्केट में सेल करने जाते हैं, हम उसको बताएं कि ये मैं एक लैपटॉप लेके आया हूँ, आप इसको लोगे, वो कहेगा मुझे इसकी स्पेसिफिकेशन बताओ, हम बताएंगे, वो कहेगा नहीं ऐसे तो लाखों हैं। अगर हम इसी तरह एक दूसरा अंदाज़ अपनाएं, हम उसको जाके ये कहें कि भाईजान ये मेरे पास लैपटॉप का स्टॉक आया है, बहुत बेहतरीन है, 100% इसकी हेल्थ है, कोई इशू नहीं है, पिन पैक है, ये बॉक्स पैक है, सिर्फ आपने हमसे डील करें तो हम आपको सारा इसका जो है स्टॉक आपके साथ शेयर करते हैं और हम एक अच्छी डील कर लेंगे और हम आपके साथ लॉन्ग टर्म चलेंगे। जो आपका अंदाज़े बयां होगा वो बहुत मैटर करता है। आप यकीन करें कि अगर आप अच्छे तरीके से अपनी प्रोडक्ट को प्रेजेंट करेंगे, आपकी प्रेजेंटेशन उस तरह से होगी कि जो अगले को कन्विंस कर ले, तो आप चाहे आप ये
پین پکڑ لیں، آپ اس پین کو بیچ کر بھی لاکھوں روپیہ کما سکتے ہیں۔ آپ ایک بٹن ہے جو میرے یہاں پہ لگا ہے، آپ اس کو بیچ کر کے بھی لاکھوں کما سکتے ہیں، صرف آپ کو بیچنے کا ہنر آنا چاہیے۔ تو آپ نے اگر آپ کے پاس یہ ایبلٹی ہے تو اس کو مزید امپروو کریں، اور اگر آپ کے پاس اس میں کمی ہے تو کوشش کریں کہ اپنی سیلف لرننگ کریں۔ دوستو دوسری چیز جو انتہائی ضروری ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے لیڈرشپ سکل۔ بینگ اے ہیڈ آف اور کمپنی، آپ کے پاس یہ ضروری ہے کہ آپ خود سے تمام چیزوں کو لیڈ کرنا آپ کو آتا ہو، کیونکہ آپ کے پاس پوری ایک ٹیم کام کر رہی ہوگی۔ اس میں آپ کو فائنینشیل مینجمنٹ آنی چاہیے، آپ کو پروڈکٹ مینجمنٹ آنی چاہیے، آپ کو ٹیم مینجمنٹ آنی چاہیے، کس طرح سے آپ نے ٹیمز کو لے کے چلنا ہے، کس طرح سے ان کو پش بیک کرنا ہے، کس طرح سے ان سے آپ نے کام نکلوانا ہے۔ دیکھیں اگر تو آپ دیکھیں، آپ ایک جنگ کا ایک مثال لے لیں، وہاں پہ ایک سپہ سالار ہوتا ہے، لوگ تمام تر جو اس کے فالوور ہیں وہ اس کی پیروی کر رہے ہوتے ہیں، وہ اس کی انسٹرکشنز کا ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ اب اگلا سٹیپ ہم نے کیا کرنا ہے۔ اگر وہاں پر سپہ سالار نہ ہو تو پھر ہر طرف کوحرام مچا ہو، افراتفری کا عالم ہو، کسی کو کوئی سمت ہی نہیں پتہ ہوگی کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ کاروباری دنیا میں جو تیسری سکل آپ نے سیکھنی ہے وہ ہے پرابلم سولونگ اینڈ ڈیسیژن میکنگ۔ آپ کو پرابلم کا حل نکالنا آنا چاہیے، آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس مشکل سے ہم نے کیسے نکلنا ہے، آپ کو ڈیسیژن لینے آنے چاہیے، جو سخت ڈیسیژن بھی ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر سکتے ہیں۔ اگر آج سے آپ گزشتہ کوئی 200-250 سال پیچھے چلے جائیں، آپ دیکھیں کہ ہم لوگ پہلے اگر سفر کرتے تھے تو ہم اپنے ٹانگوں کے اوپر سفر کرتے تھے، اپنے پیروں کے اوپر چل کے جاتے تھے، لیکن جہاں پر انسان کو اس چیز کی ضرورت محسوس ہوئی کہ اس کے اوپر تو بہت زیادہ ٹائم لگ رہا ہے، تو پھر ہم نے کیا کیا، انسان نے کیا کیا کہ ٹائروں والی بائک نکال لی، سائیکل نکال لی، لوگوں کا ٹائم بچنے لگ گیا۔ جہاں پہلے 5 گھنٹے لگ رہے تھے وہاں پر 2.5 گھنٹے لگنے لگ گئے۔ لیکن اس کے بعد اس چیز کی ضرورت پڑی کہ یار اس میں تو ہمارا ٹائم بہت زیادہ ویسٹ ہو رہا ہے۔ پھر کیا کیا، گاڑی نکال لی، گاڑی کا انجن تیار کیا۔ اس کے بعد انسان نے کیا کیا، جب اس کو لگا کہ جیسے جیسے دنیا ترقی کی طرف جا رہی ہے ہمارا ٹائم بہت قیمتی ہے، پھر جہاز کا انہوں نے جو ہے ایجاد کیا، جہاز ایجاد ہوا۔ لاہور سے اسلام آباد جو ہے ہم آدھے گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں، جہاں ہمیں پہلے 5 گھنٹے لگتے تھے اب ہم آدھے گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں۔ ریزن کیا ہے کہ جس نے بھی یہ ڈیسیژن لیا اس کو مشکلات سے نکلنے کا حل پتہ تھا، اس نے لوگوں کے لیے آسانی پیدا کی۔ اسی طرح یہی حال آپ کے کاروبار میں ہے، آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے کسٹمر کی ریکوائرمنٹ کیا ہے۔ اگر وہ کہیں پر سٹک ہو گیا تو آپ کو اس کا الٹرنیٹیو دینا آنا چاہیے۔ آپ کی پروڈکٹ ایسی ہونی چاہیے جو اس کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ جتنی اس کو کسٹمر کو آسانی ملے گی اتنا آپ کے کاروبار کو فروغ ملے گا، ترقی ملے گی، اس کی سیل زیادہ ہوگی تو آپ کا کاروبار جو ہے وہ ترقی کی منزل کی طرف بڑھتا جائے گا اور آپ لوگ لاکھوں اور کروڑوں روپے کمانے لگ جائیں گے۔ ہمارا آخری اور امپورٹنٹ پوائنٹ وہ ہے سپورٹ اینڈ موٹیویشنل اسکل۔ اس میں سب سے ضروری سپورٹ سسٹم ہونا بہت ضروری ہے آپ کے امپلائی کے ساتھ۔ دیکھیں سب سے پہلے تو آپ یہ نیت کر لیں کہ آپ کو ایک اچھا انسان بننا ہے۔ اگر آپ اچھے انسان ہوں گے، آپ لوگوں کے لیے آئیڈیل ہوں گے تو ہی لوگ آپ کے ساتھ کاروبار کریں گے، لین دین کے معاملات ہوں گے، وہی لوگ آپ کے ساتھ انویسٹ کریں گے جن کو آپ کے اوپر یقین ہوگا۔ اور امپلائی کی نظر میں بھی اچھا انسان اس لیے بننا ضروری ہے کہ لوگ آپ کو جو ہے وہ آئیڈیلائز کریں۔ آپ اگر کسی کو مدد کی ضرورت ہے تو آپ ان کی مدد کریں، اگر کسی کو ایڈوانس سیلری کی ضرورت ہے تو اس کو سیلری پرووائڈ کریں، اگر کوئی بھی اس کو مالی پریشانی ہے یا اس کو مینٹل ریلیکسیشن چاہیے یا اس کو کوئی ویکیشن چاہیے تو آپ ان کو سپورٹ کریں، نہ کہ آپ لوگ بوس بن کے بیٹھ جائیں کہ نہیں تم نے ایسے نہیں کرنا، ایسے نہیں کرنا۔ جب آپ اپنے اندر یہ سپورٹ سسٹم لے کے آئیں گے، آپ کا جو امپلائی ہے وہ آپ کے ساتھ مزید مخلص ہو کر کام کرے گا، اور آپ ان کو ہر دن موٹیویٹ کرتے رہیں کسی نئی چیز کے لیے کہ اب ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ انشاءاللہ تم جس طرح سے کام کر رہے ہو مجھے تمہاری ایبلٹی پہ پورا اعتماد ہے، انشاءاللہ تمہارے ساتھ مل کے ہم مزید آگے کامیاب ہوتے چلے جائیں گے۔ تو آپ دیکھیے گا کہ جب اس کو انرجی ملے گی، آپ سے پوزیٹیو وائبس آئیں گی تو اپنی جان لگا دے گا آپ کے پروجیکٹ میں اور آپ کو کامیابی دلوانے میں۔ یہ جو 4 سکلز آپ کو بتائی ہیں، اگر آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو آپ کبھی بھی کسی بھی کاروبار میں نقصان نہیں حاصل کر سکتے، آپ ہمیشہ کامیاب ہی رہیں گے۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنے میزبان محمد ثروت کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔